बखिदमत मोहतरम मकाम काबिल सद एहतराम जनाब एजाज मोहिउद्दीन साहब की खिदमत में ये सिपास है कि बरतर व आला खालिक कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है, वही तौसीफ़ व तारीफ़ के लायक है और दुरूद व सलाम हो ख़ातिमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। हम इंसानों को अशरफुल मखलूक़ात कहा जाता है, लेकिन अशरफुल मखलूक़ात की इस फहरिस्त में जो सबसे ऊपर होता है उसे मौल्लिम कहते हैं, उसे उस्ताद कहते हैं, उसे टीचर कहते हैं। और जिसने इल्मी खिदमात की इस बस्ती में बग़ैर थके बग़ैर रुके जिस यकसोई और लगन के साथ अपनी बेपनाह मोहब्बतों और लाजवाल कोशिशों से कौम व मिल्लत की आबियारी की है, सिताइश और सिले की परवाह न करते हुए खिदमत मुताल्लिमीन, खिदमत मुअल्लिमीन और खिदमत खल्क में अपनी ज़िंदगी लगा देने वाले एक मुदब्बिर, एक मुफक्किर, एक मुखलिस, एक मोहसिन, एक करम फरमा और इस पुराशूब दौर के एक पुरअज़्म रहनुमा, जिसकी आमद से खुश्क शाखों में बहार नौ आ जाती है, नई कलियों में फूलों की ताजगी आ जाती है, जिसकी ज़ात और शख्सियत, फ़िक्र व नज़र, इल्म व अमल, फ़हम व फ़िरासत और फ़ज़्ल व कमाल का हसीन व दिलकश संगम है, जहाँ से वाज़ व खिताबत, फलाह व इस्लाह और क़ायदाना सलाहियतों के तेज़ धारे बहते हैं। जी हाँ, मोहब्बत, उख़ुवत, भाईचारगी, रवादारी, अखलाकियात की उम्दा मिसाल आली जनाब एजाज मोहिउद्दीन साहब की खिदमत में शाहिद अली हसरत तमाम तलबा, असातिज़ा, यूनियन कायदीन और खैर खाहान की जानिब से सिफारशनामा पेश करने की सादत हासिल कर रहा है। जी हाँ, जनाब अहमद मोहिउद्दीन साहब ज़िले संगारेड्डी के घराने के चश्म चिराग, जिन्होंने अपनी इब्तिदाई तालीम गवर्नमेंट CPS नंबर 1 से मुकम्मल की और हाई स्कूल की तालीम उन्होंने गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज कोहीर से मुकम्मल की और अनवारुल डिग्री कॉलेज के बावखार तालिब इल्म रहे। साथ ही असातिज़ा के तरबियती इदारे गवर्नमेंट टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से सन 1980 और 81 में तरबियत हासिल की। उन्होंने LN गुप्ता इवनिंग कॉलेज ऑफ साइंस एंड कॉमर्स से BSc BZC की तकमील की और फिर जामे उस्मानिया से B.Ed की तकमील करके जामे उस्मानिया के इल्म व फ़न से आरास्ता व पैरास्ता होकर वहाँ के इल्म व अदब, तहज़ीब व सक़ाफ़त के इल्मदार मोहतरम जनाब एजाज मोहिउद्दीन साहब ने 21 अक्टूबर सन 1983 को अपने पहले स्कूल गवर्नमेंट हाई स्कूल मैसरम बारकस में जब कदम रखा तो अहद किया कि वो इन मासूम तालिब इल्मों को तंगदामानियों, पगडंडियों से निकाल कर उन्हें एक वसी और इस तालीमी मैदान अता करेंगे और उन नाख़ेज़ ज़हनों की हमेशा पासबानी और निगहबानी करते हुए उनकी इल्मी तिश्नगी को आब हयात अता करेंगे। जी हाँ, आपने अपनी इब्तिदाई अय्याम मुलाजिमत से ही शोबे तालीम पर अपनी तवज्जो मरकूज़ की और अपनी उक़ाबी निगाह से हर मसले का खूब तज्ज़िया किया और अपनी बसीरत की आँख से मुस्तक़बिल के हालात को खूब परख कर एक लाहे अमल तैयार किया और सरकारी मदारिस के इंतज़ामी और तालीमी ढांचे की तामीर में हसास दिल दिमाग के साथ जो खामा फरसाई की है उसकी शहादत एक ज़माना दे सकता है। शोबे तालीमात में आपने एक नए दौर, नए सबक और नए बाब की दागबेल डाली और एक तवील अरसा गरीब, मुस्तहक, नादार, यतीम वसीर बच्चों और तालिब इल्मों और असातिज़ा के मसाइल की बारीकियों पर मरकूज़ किया और अपनी शख्सियत के ज़रिए और अपने ताल्लुक़ात के ज़रिए से मोहब्बत और रोशन ख़याली से तलबा के मुस्तक़बिल को ताबनाक बनाने में और असातिज़ा के मसाइल हल करने में हमा जहद मसरूफ़ रहे। आपने अपनी तालीमी खिदमात के ज़रिए तलबा और औलिया तलबा में तालीम की अहमियत का बीज बोया, जो आज एक फलदार दरख्त बनकर हज़ारों लोगों पर साया फिगन है। आपके इसी जज्बे ने आपको अपने हम असर लोगों में मुमताज़ व मुमय्यज़ बनाया और आपको एक मोतबर मकतब फ़िक्र का दर्जा हासिल हुआ। जी हाँ, यहीं से होती है तमहीद हर फसाने की, तेरी नज़र है कि तारीख़ है ज़माने की। गवर्नमेंट अपर प्राइमरी स्कूल हुसैनी अलम हो या गवर्नमेंट हाई स्कूल दरीचे माता, गवर्नमेंट हाई स्कूल उम्दा बाज़ार हो या गवर्नमेंट हाई स्कूल अलावा यतीमा, गर्ज ये जहाँ भी रहे, जिस ओहदे पर भी रहे, अपने पेशे से खूब इंसाफ किया,
کہاں کہاں ان کے نقش پا نہیں ہے۔ نہ صرف حیدرآباد بلکہ اطراف و اکناف کے اضلاع میں بھی آپ کی تعلیمی، تنظیمی، معاشی، فلاحی و اصلاحی کاموں کا خوب چرچا ہے۔ آپ جہاں بھی گئے وہاں کا نقشہ بدل دیا، صحرا کو گلستان بنا کے رکھ دیا، سراب کو حقیقت میں بدل دیا۔ سرکاری تعلیمی اداروں کو آپ نے اپنی بے مثال محبتوں اور لازوال کوششوں سے ایک الگ شناخت عطا کی ہے، جہاں سے ہزاروں طلبہ جہالت کے اندھیرے سے نکل کر علم کی دولت سے مالا مال ہو رہے ہیں، اور لاتعداد طلبہ ملک و بیرون ملک اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رہے ہیں۔ جی ہاں، آپ کی متحرک شخصیت نے نونہالوں کے نوخیز ذہنوں کو ترقی کی راہ پر گامزن کرتے ہوئے معاشرے کو صالح اور ہنرمند افراد عطا کیے ہیں، جو دنیا میں محبت، انسانیت، اخوت اور پیشہ وارانہ مہارت کی روشن مثال بن کر والدین اور اساتذہ کا نام روشن کر رہے ہیں۔ فلک پر جب چمکتا ہے تمہارے عزم کا سورج، اندھیرے خود بخود تاریکیوں میں ڈوب جاتے ہیں۔ یہ ایک ایسا کنواں ہے جہاں سے آج تک کوئی پیاسا نہیں لوٹا۔ اپنی 41 سالہ طویل تعلیمی خدمات میں آپ نے بے شمار اساتذہ کو فریضۃ الحج کی ادائیگی میں ہمیشہ مستعدی سے رہنمائی فرمائی ہے۔ لاتعداد اساتذہ کو طبی اخراجات یا میڈیکل ریمبرسمنٹ کی ادائیگی میں بروقت رہنمائی و کاغذی کارروائی کر کے دعائیں لی ہے، اور دوران ملازمت انتقال کر جانے والے سرکاری ملازمین کے لواحقین کو کمپیشنیٹ اپوائنٹمنٹ کے ذریعے سرکاری نوکری کے حصول میں رہبری و رہنمائی کی ہے، اور وہ لوگ آج خوشحال زندگی گزار رہے ہیں۔ نہ صرف نوکری بلکہ وظیفے حسن پر سبکدوش ہونے والے سرکاری ملازمین کے لیے آپ ہمیشہ ایک امید کی کرن رہے، اور وظیفے کے بعد ملنے والے تمام فوائد کی بروقت ادائیگی میں آپ کی کارروائی ہمیشہ معتبر و مستند مانی جاتی ہے۔ جی ہاں، ہر ایک ضرورت مند کی آواز پر لبیک کہنے والے معتبر استاد، رہبر و رہنما کا نام ہے اعجاز محی الدین۔ یہ ایک ایسا خاموش خدمتگار ہے جس نے قوم و ملت کے غریب عوام، خاص کر شہر حیدرآباد کے سلم بستیوں کے غریب طالب علموں پر چھائے ناخواندگی کے گھنے سیاہ بادلوں کی دھند کو چھانٹ کر انہیں علم کی روشنی عطا کی ہے۔ آپ نے سموم کی ہواؤں کو باد صبا کے شگفتہ مدبرانہ حکیمانہ جھونکوں سے تازگی بخشنے میں جو مثالی کردار ادا کیا ہے، وہ یقیناً شہر حیدرآباد فرخندہ بنیاد کی تاریخ میں سنہری الفاظ سے لکھا جائے گا۔ جیسے جوہری کو پتھر میں چھپے ہیرے کی پہچان ہوتی ہے، ویسے ہی آپ کی چشم بصیرت نے قوم و ملت میں چھپے گوہر نایاب ڈھونڈ کر ان کو تراشا ہے، جو کئی سالوں سے معاشرے میں بے مثال خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ کا خدمت کا یہ جذبہ یوں ہی سینہ بہ سینہ منتقل ہوتا رہے گا۔ جی ہاں، جس کے نام سے علم و ادب کے چراغ روشن ہوتے ہوں، اس کی شان میں بس اتنا کہنا ہے